तुमने 1 यूनिट तोड़ा, तुमने एक आदमी एक वोट का कानून बनाया, तुमने शेख मुजीबुर रहमान 6 नकात की बुनियाद पर इंतखाबात लड़ने की इजाज़त दी, तुमने अपने बनाए हुए लीगल फ्रेमवर्क की धज्जियां उड़ाई, तुमने मशरकी पाकिस्तान के इंतखाबात में बेपनाह धांधली की, तुमने असम्बली का इजलास ना होने दिया। वो कौन था जिसने फौजी इलेक्शन का हुक्म देकर नफरत की बुनियाद रखी? वो कौन था जिसने 25 मार्च के बाद पलटकर मशरकी पाकिस्तान का रुख नहीं किया? तुम कहते हो सब कुछ भुट्टो ने किया, लेकिन जनाब आला भुट्टो तो सिर्फ सलाहकार कहा जाता था। सवाल ये है कि कौन इस वक्त मुल्क का सदर था, कौन कमांडर इन चीफ था, कौन चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर था, कौन था जिसने मुल्क टूटते हुए देखने के बावजूद पोलैंड की करारदाद सियासी मसला मुकालमे से हल होता है, मगर पाकिस्तान के हुक्मरान तबका बंगालियों से सिर्फ ताकत की जुबान में बात कर रहा था। बंगालियों के खिलाफ ताकत भी हल्की फुल्की इस्तेमाल नहीं हुई थी, टैंक और तोपखाना इस्तेमाल किया गया था। और इन्होंने समझा कि 1971 ही चल रहा है कि टीवी पे आके कौम को बता दें कि हमारे खिलाफ बातें ना की जाएं, हमारी शहादतें। तुम्हारी शहादत नहीं, वो हमारे भाई बहन थे जो वहाँ पर शहीद हुए थे और उनको हम आज भी ऑन करते हैं। हमारे बॉर्डर के भाई, हमारे सारे जो जंगे इंटरनली लड़ रहे हैं, हम उन्हें ऑन करते हैं। हम तुम्हें ऑन नहीं करते, तुम्हारे फैसले ऑन नहीं करते। आखिर मशरकी पाकिस्तान को किस बुनियाद पर 24 साल तक दिफाई सलाहियत से महरूम रखा गया? बदकिस्मती से मशरकी पाकिस्तान का दिफा मगरबी पाकिस्तान से भी ना हो सके। ये बात आज के बाजवा साहब को ना ज़रा सोचनी चाहिए कि सियासी मसले बज़ोर शमशीर हल नहीं होते, जो आप लोगों ने कई महीनों से करने की कोशिश की है। खैर, इसमें वो आगे लिखते हैं कि मैंने जनरल हमीद से ये बात कही, इन्होंने मेरी राय से इत्तफाक किया। इस सदी के मोहम्मद शाह रंगीले ने भी शराबो कबाब में गर्क होकर महज ये लिखा था कि बनूज दिल्ली दूरस्त, जबकि पाकिस्तानी रंगीले ने तो मशरकी पाकिस्तान पर भारतीय हमले की खबर मिलने के बाद खुल्लम खुल्ला ये लिखा, सवाए दुआ कि हम क्या कर सकते हैं। जनरल न्याजी ने मजीद लिखा, क्या कौम नहीं जानती कि बांग्लादेश किसने बनाया? सवाल ये भी है कि हमारी अस्करी तैयारी क्यों ना थी? भारत हमारा अजली और अब्दी दुश्मन है और हमारे वजूद के वो बिल्कुल खिलाफ है, और मशरकी पाकिस्तान के साथ इसकी 1500 किलोमीटर की सरहद थी, मगर हमारी सिविल और खास तौर पर अस्करी क़यादत इस सूरत हाल को तवज्जो देने के लिए तैयार ही नहीं थी। आखिर इसकी क्या वजह थी कि इसकी एक वजह पर खुद जनरल न्याजी ने रोशनी डाली। इन्होंने लिखा कि हमारी प्लानिंग ये थी कि मशरक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिल तारिक भट्ट, पॉइंट ऑफ व्यू फेसबुक और यूट्यूब चैनल से। ये वीडियो आज बनाने का मकसद ये है कि 1971-1970 ये जो सकूते ढाका हुआ था, अलहदा हुआ था, पाकिस्तान के 2 टोटे हुए थे, किए थे या हुए थे, उसी पर आज वो बातें, वो तहकीकात, वो किताबों के रेफरेंस, उन जर्नैलों की बातें आपको बताएंगे कि आजकल में जो आपने सुना होगा बाजवा साहब कह रहे हैं कि ये सियासतदानों ने किया, तो आपके जर्नैल जो कह रहे हैं हम तो वो बताएंगे। ऑन रिटर्न जो किताब में मौजूद है, अपने पास से कोई बात नहीं। खैर, उसके अलावा कुछ 1-2 खबरें हैं, पहले वो बताता चलूँ कि आज अब ये वीडियो अपलोड होगी थोड़ी लेट, उससे पहले 7-साढ़े 7 बजे आज के दिन में शाम को 6:30 से 7 बजे के बीच शो ऑफ हैंड जारी कर दिया जाएगा। ये खबर थी, फवाद चौधरी ने बयान जारी किया। इसके अलावा ये जो क्यासराइयाँ हो रही हैं कि हेलीकॉप्टर उतरेगा GHQ में और वाह जी वाह कमाल हो गया, लगता है कोई गेम पड़ चुकी है, ऐसा कुछ नहीं है। PTI ने कोई पहली दफ़ा पिंडी में जलसा नहीं किया, पहली बात। और दूसरी बात ये कि पिंडी में जब किसी ने जलसा करना होता है ना, तो 2 चीज़ों से ना इजाज़त लेनी पड़ती है, एक GHQ है और एक DC है। अब इन दोनों से इजाज़त लेनी पड़ी, जो ली गई उसका नोटिफिकेशन आपने देख भी लिया, और बस लोग अब क्यासराइयाँ कर रहे हैं। तो बराए मेहरबानी इन क्यासराइयों से परहेज़ करें। उसकी वजह यह है कि हम हकीकी आज़ादी के लिए निकले हुए हैं, निज़ाम बदलने के लिए निकले हुए हैं। एक फ़र्द के चेंज होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खैर, इसके अलावा वफाकी कबीना ने आसम मुनीर की रिटायरमेंट की शिक मुंजमद कर दी है। अब इन्हें आउट ऑफ द बॉक्स जाके ये इन्हें तकर्री तरक्की के लिए देनी पड़ी है। अब ये वो लोग तरक्की दे रहे हैं जो नाम नहाद ये भाषण देते थे कि हम आइन के मुताबिक ये काम करेंगे। तो अब इनको तकर्री दे के, मैं नहीं कहता कि तकर्री गलत है या सही है, वो एक अलग डिबेट है। अब इन्हें जो तकर्री दी गई, इन्हें एक्सटेंशन कह लें या एक्सटेंड किया गया, इनकी रिटायरमेंट आ रही थी 27 को, एक्सटेंड किया गया। क्यों?
ان کے ایکسٹینڈ ہونے سے نیچے والے 3-4 کے نام جو لیٹ ہوئے ہیں یا ہوں گے ان فیوچر، ان کا کون ذمہ دار ہے؟ تو کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے، ان کے سامنے یہ باتیں کرنا محض سے ریلیونٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان بغیرتوں سے کچھ بھی امید کی جا سکتی ہے۔ خیر، آج کی اس ویڈیو کے مین ٹاپک پہ آتے ہیں۔ مطالعہ پاکستان، جو کہ ہمیں کتاب میں تو پڑھایا جاتا ہے، اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے مطالعہ پاکستان، اصلی کہانی پاکستان کا مطالعہ میں آج آپ کے سامنے کر کے بتاتا ہوں، اور ہیڈنگ ہے سقوط ڈھاکہ۔ 16 دسمبر 1971 کو سقوط ڈھاکہ ہو کر رہا۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان کیوں ٹوٹا؟ اس سوال کے جواب کے سلسلے میں جنرل نیازی کی ایک کتاب ہتھیار کیوں ڈالے کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہے۔ جنرل نیازی ہماری قومی تاریخ کے کرداروں میں سے ایک کردار ہے، لیکن جنرل نیازی کی اہمیت یہ ہے کہ وہ واقعات کے چشمدید گواہ ہیں۔ چنانچہ اس کالم میں اہم جنرل نیازی کی مذکورہ کتاب کی روشنی میں یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کیوں ٹوٹا۔ ہمارے جرنیلوں کی سیاستدانوں سے نفرت کوئی راز نہیں، یہ نفرت جنرل نیازی میں بھی موجود تھی۔ اس نفرت کے اظہار کے طور پر انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ مشرقی پاکستان کا بحران کو تابعین اور قوم پرست سیاستدانوں نے پیدا کیا تھا۔ انہوں نے عوام کی جائز شکایات کو ہو اچھالا۔ جنرل ایوب خان 11 سال اور جنرل یحییٰ 3 سال تک تواتر کے ساتھ پاکستان کے حکمران رہے۔ یہ تو جنرل نیازی کی گفتگو کا آغاز ہے۔ جیسے جیسے گفتگو آگے بڑھے گی، حقیقت خود بخود عیاں ہوتی چلی جائے گی، اور وہ بھی جنرل نیازی کے اپنے بیانات سے۔ ذرا دیکھیں تو کہ جنرل نیازی نے اپنے 4 بیانات میں کیا کہا۔ فرماتے ہیں، پہلا کہ اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے انہوں نے جنرل ٹکا خان، قتل و غارت گری، املاک کی تباہی، زمین جلسا دینے والے اور معصوم عوام کو دہشت زدہ کرنے کی پالیسی کو جاری رکھا۔ جنرل نیازی کا دوسرا بیان یہ ہے کہ ٹکا خان کو مشرقی پاکستان اور بلوچستان دونوں جگہ بوچڑ، یہ بوچڑ انگلش کا ورڈ ہے جسے کسائی بھی کہتے ہیں، اس کا خطاب ملا تھا۔ جنرل نیازی کا تیسرا بیان یہ ہے کہ جنرل ٹکا خان نے جس بے ایمانہ طریقے سے قوت کا استعمال کیا اور اس نے بنگالیوں کو اتنی دور دھکیل دیا جہاں سے واپسی ممکن نہ تھی، اور مغربی پاکستان کے دشمن بن گئے۔ جنرل نیازی کا چوتھا بیان یہ ہے کہ اپنے ہی عوام کے خلاف ٹینکوں، مشین گنوں، اینٹی ٹینک گنوں اور توپوں کا پورا آزادانہ استعمال کیا۔ یہ غالباً پہلا اور آخری موقع تھا کہ جب حکومت نے اپنے ہی عوام کے خلاف ملحق ہتھیار استعمال کیے۔ فقط اور فقط نو آبادیاتی طاقتوں اور اپنی رعایا کے خلاف اس طرح کے بے ایمانہ اور اس طرح کے مشتعل کارروائیاں کرتی رہی ہے۔ بنگالی پاکستان کے حالق تھے۔ انہوں نے 56% ہونے کے باوجود پاکستان کی محبت میں خود کو 50% ہونا قبول کیا، مگر مغربی پاکستان کے حکمران طبقے کے ظلم کی انتہا یہ تھی کہ اس نے نو آبادیاتی طاقتوں کی طرح اپنی ہی عوام کے خلاف ٹینک استعمال کیے، توپ خانے استعمال کیے، مشین گنیں استعمال کی۔ مشرقی پاکستان کا مسئلہ سیاست تھا، اور سیاسی مسئلہ مکالمے سے حل ہوتا ہے، مگر پاکستان کے حکمران طبقہ بنگالیوں سے صرف طاقت کی زبان میں بات کر رہا تھا۔ بنگالیوں کے خلاف طاقت بھی ہلکی پھلکی استعمال نہیں ہوئی تھی، ٹینک اور توپ خانہ استعمال کیا گیا تھا، اور جنرل نیازی جیسا شخص یہ کہتا ہوا پایا جاتا ہے کہ صرف غاصب نو آبادیاتی طاقتیں ہی اپنی رعایا کو کچلنے کے لیے اتنی طاقت استعمال کرتی ہیں۔ یہ بیان بتا رہا ہے کہ مغربی پاکستان کا حکمران طبقہ مشرقی پاکستان کو ایک کالونی سمجھے ہوئے تھا۔ اس سلسلے میں جنرل نیازی کا ایک اور بیان بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ جنرل نیازی لکھتے ہیں کہ جنرل ٹکا خان نے 25 مارچ 1971 کو تمام غیر ملکی اخبار نویس کو توہین آمیز طریقے سے اور بعض صورتوں میں ڈرا دھمکا کر مشرقی پاکستان سے مارا اور ان کو وہاں سے بھگایا۔ جیسا کہ ظاہر ہے ابھی سقوط ڈھاکہ ہونے میں 9 ماہ تھے، مگر جنرل ٹکا خان غیر ملکی صحافیوں کو مشرقی پاکستان سے دھکیل کر بھگا رہے تھے۔ سوال یہ ہے کہ جب پاکستان کا حکمران طبقہ سب کچھ درست کر رہا تھا تو صحافیوں سے حالات و واقعات کو چھپانے کی کیا ضرورت تھی؟ پاکستان پریس مکمل طور پر حکمران طبقے کے
ہاتھ میں تھا۔ چنانچہ پاکستان قوم کو 16 دسمبر 1971 کے دن تک یہ معلوم نہیں تھا کہ ان کا ملک ٹوٹ رہا ہے۔ اس سلسلے میں پاکستان کے حکمران طبقے اور خود پاکستانی پریس کا کردار مجرمانہ ہے۔ کہتے ہیں کہ جمہوری قومیں اور ملکوں کو ضبوط بناتی ہیں، مگر 1970 میں انتخابات کی وجہ سے پاکستان 1971 میں دولت ہو گیا تھا، لیکن اس میں حکمران طبقے نے مشرقی پاکستان کی اکثریت کو تقسیم کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ ایک سیاسی مسئلہ تھا، اس کا شعور جنرل نیازی جیسے شخص کو بھی تھا۔ چنانچہ انہوں نے لکھا کہ میں چارج سنبھالنے کے بعد فوج کو جو پہلا حکم دیا وہ یہ تھا، سرحدوں کی طرف پھیل جاؤ۔ مفتی باہنی نے سخت مزاحمت کی، مگر اسے سخت نقصان اٹھانا پڑا اور ہمارا دباؤ پڑنے پر مفتی باہنی کے لوگ بھارت میں بھاگ گئے۔ یوں مشرقی پاکستان کی سرحدوں کا قیام دوبارہ سے عمل میں آیا، مگر حکومت حالات سے فائدہ اٹھا کر مسئلے کو سیاسی طور پر حل کرنے میں ناکام رہی۔ جنرل نیازی نے ایک اور جگہ لکھا، سیاسی مسائل بروز شمشیر حل نہیں ہوتے۔ یہ بات آج کے باجوہ صاحب کو ذرا سوچنی چاہیے کہ سیاسی مسئلے بزور شمشیر حل نہیں ہوتے، جو آپ لوگوں نے کئی مہینوں سے کرنے کی کوشش کی ہے۔ خیر، اس میں وہ آگے لکھتے ہیں کہ میں نے جنرل حمید سے یہ بات کہی، انہوں نے میری رائے سے اتفاق کیا اور کہا تمہاری رائے صدر جنرل یحییٰ تک پہنچائی گئی ہے۔ میں نے خود انہیں ڈھاکہ جانے کا مشورہ دیا ہے، مگر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ ٹولہ جو پاکستان کو دولت کرنے والوں سے گٹھ جوڑ کیے ہوئے تھا، دولت کہہ رہے کہ یہ جو آج کل نہیں پاکستان کو ڈیفالٹ کر رہے، اسی ٹائپ کا مطلب اس کا بھی بنتا ہے۔ خیر، اس کے باوجود انہوں کو ڈھاکہ جانے سے روک دیا گیا۔ ایک بار تو صدر ڈھاکہ جانے کے لیے کراچی پہنچے، لیکن انہیں ویسے ہی واپس بھیج دیا گیا۔ سوال یہ ہے کہ وہ ٹولہ کون تھا جو پاکستان کو توڑنے کے لیے یہ ساری کارروائیاں کر رہا تھا؟ آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہ 40 بندوں کا ٹولہ کون تھا، اور جس نے مشرقی پاکستان کی سیاسی مسئلے کو طاقت کے زور پر حل کرنے کی کوشش کی۔ بدقسمتی سے اس ٹولے کی نشاندہی نہ یحییٰ نے کی، نہ جنرل نیازی نے کی۔ جنرل نیازی نے اپنی کتاب میں اس بات کا رونا بھی رویا کہ بھارت کے پاس پوری عسکری ساز و سامان تھا، مگر ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ جنرل نیازی کے اپنے یہ الفاظ ہیں کہ ہمارے پاس ایک بھی ہیوی یا میڈیم گن نہ تھی، ٹینک نہ تھے۔ اس کے برعکس بھارتی فوج کے پاس کسی چیز کی کمی نہ تھی۔ سوال یہ بھی ہے کہ ہماری عسکری تیاری کیوں نہ تھی؟ بھارت ہمارا ازلی اور ابدی دشمن ہے اور ہمارے وجود کے وہ بالکل خلاف ہے، اور مشرقی پاکستان کے ساتھ اس کی 1500 کلومیٹر کی سرحد تھی، مگر ہماری سول اور خاص طور پر عسکری قیادت اس صورتحال کو توجہ دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ کہ اس کی ایک وجہ پر خود جنرل نیازی نے روشنی ڈالی۔ انہوں نے لکھا کہ ہماری پلاننگ یہ تھی کہ مشرقی پاکستان کی جنگ مغربی پاکستان میں لڑی جائے گی۔ اس مقصد کے لیے ہماری بیشتر افواج مغربی پاکستان میں تعینات تھیں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مشرقی پاکستان میں صرف دفاعی جنگ لڑی جائے گی، جبکہ مغربی پاکستان سے بھرپور حملہ کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں جنرل نیازی نے ایک اور مقام پر یہ لکھا کہ یاد رکھنا چاہیے کہ تحلیق پاکستان کے آغاز ہی سے یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ فوج منصوبے کے آمر کو پیش نظر رکھ کر اپنے جائزے لے گی کہ مشرقی پاکستان کی جنگ مغربی پاکستان سے لڑی جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ اس بات کا فیصلہ کس نے کیا کہ مشرقی پاکستان کی جنگ مغربی پاکستان میں کیوں لڑی جائے گی؟ اس کے پیچھے کون تھا؟ وہ کون تھا؟ یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اس سلسلے میں کیا قائد اعظم سے مشاورت کی گئی یا لیاقت علی خان سے مشاورت کی گئی کہ مشرقی پاکستان کی جنگ مغربی پاکستان کے طرف سے کیوں لڑی جائے گی؟ یہ کس نے بیان جاری کیا؟ یہ حکم کس نے دیا تھا؟ میرا نہیں خیال ایسا کچھ ہے۔ اگر ہوتا تو جنرل نیازی اس کا اپنی کتاب میں ضرور ذکر کرتے۔ سوال پھر یہ بھی ہے کہ مشرقی پاکستان کا دفاع مغربی پاکستان سے کرنے کی منطق کہاں سے آئی؟ کیا یہ پاکستان کی عسکری قیادت کا کوئی خفیہ فیصلہ تھا؟ آخر مشرقی پاکستان
को किस बुनियाद पर 24 साल तक दिफाई सलाहियत से महरूम रखा गया। बदकिस्मती से मशरकी पाकिस्तान का दिफा मगरबी पाकिस्तान से भी ना हो सका। कहीं इस पूरी सूरत हाल का मतलब ये तो नहीं कि बालादस्त ताकतें पहले दिन से ही मशरकी पाकिस्तान को ठिकाने लगाने की मनसूबाबंदी कर रही थीं। ये एक सामने की हकीकत है कि 1971 का बहरान आधे से ज़्यादा पाकिस्तान को ले डूबा, मगर हमारी अस्करी क़यादत की नफसियाती और जहनी सांचे में इस सानहे का रत्ती भर भी असर नज़र नहीं आता। इस सिलसिले में जहाँ जनरल न्याजी ने जो कुछ लिखा, इससे नरम अल्फाज में मुजरमाना ही कहा जा सकता है। जनरल न्याजी ने ये लिखा कि शुरू से ही सब कुछ भारत के हक़ में था। मैदान जंग, तादाद फ़ौज, हालात वाक़यात और इस कदर हैरत अंगेज़ तावनात ये आपस में करते रहे। इस कदर ये अस्करी तारीख़ की सबसे बड़ी मिसाल पेश करने से कासिर हैं। आज तक ये फ़ौजी क़यादत इस वजह से इस पर बात ही नहीं करते, इन चीज़ों के महरक़ात पर बात ही नहीं करते। बात करेंगे तो बात अपने पे आएगी। इसलिए सिंपली इन्होंने समझा कि 1971 ही चल रहा है कि टीवी पे आके कौम को बता दें कि हमारे खिलाफ बातें ना की जाएं, हमारी शहादतें। तुम्हारी शहादत नहीं, वो हमारे भाई बहन थे जो वहाँ पर शहीद हुए थे और उनको हम आज भी ऑन करते हैं। हमारे बॉर्डर के भाई, हमारे सारे जो जंगे इंटरनली लड़ रहे हैं, हम उन्हें ऑन करते हैं। हम तुम्हें ऑन नहीं करते, तुम्हारे फैसले ऑन नहीं करते। इसके बावजूद तारीख शाहिद है कि भारतीय फ़ौज गैर मामूली नताइज हासिल करने में नाकाम रही। भारत ने मुल्क तोड़ दिया। हमारे 90,000 नफरी भारत ने कैदी बना लिए। इंदिरा गांधी ने 2 कौमी नज़रिए को खलीज बंगाल में गर्क कर दिया। और जनरल न्याजी फरमा रहे हैं कि भारतीय फ़ौज गैर मामूली नताइज हासिल करने में नाकाम रही। इन्होंने एक और जगह लिखा कि मुश्किलात के बावजूद हमारी अफवाज ने खूब जंग लड़ी और फ़कत यही बात इस अमर की शाहिद है कि जंग की मनसूबाबंदी, जंगी कार्रवाइयों और क़यादत कितनी अच्छी थी। कमाल ये है कि जिस क़यादत ने आधा पाकिस्तान गवा दिया, उसे जनरल न्याजी अच्छी क़यादत कह रहे हैं। ये जनरल न्याजी ने जो अपनी किताब में और चीज़ें लिखी, वो मैं आगे जाके आपको बताता हूँ कि इन्होंने और कौन कौन सी हैंकी पैंकी मारी हुई है। तारीख़ ये बता रहे हैं क्योंकि इन्होंने खुद देखी हुई है। आगे इनके इस बयान को या इनकी ये किताब पढ़ने के बाद हमारा क्या रिएक्शन है, वो मेरा आपका अलग अलग हो सकता है, अपने अपने बयान हो सकते हैं, लेकिन जो लिखा हुआ है मैं आपको वो बता रहा हूँ। भारत खुदाना हास्ता मगरबी पाकिस्तान को भी हड़प करने जा रहा था, तो शायद तब भी जनरल न्याजी यही फरमाते। जनरल न्याजी की इहलाकी हालत और नफसियाती कैफियत का अंदाज़ा इस बात से किया जा सकता है कि इन्होंने किताब के एक सफ़े पर जनरल याहिया की तारीफ़ फरमाई और दूसरे ही सफ़े पर इन्होंने बदतरीन इंसान करार दे दिया। जनरल न्याजी ने एक जगह जनरल याहिया के बारे में लिखा कि वो मसाली अफसर थे, वो पिया भी करते थे, लेकिन मैंने इन्हें कभी नशे के आलम में नहीं पाया। वो बुलंद मेयार काबिलियत के हामिल थे, इन्हों के मशीर इन्हें ले डूबे। जनरल न्याजी फरमा रहे हैं कि जनरल याहिया खुद अच्छे थे मगर इनके मशीर बुरे थे। सवाल ये है कि बुरे मशीरों का इंतखाबात किसने किया, उनको सिलेक्ट किसने किया? जनरल याहिया ने या शेख मुजीबुर रहमान ने या भुट्टो ने? लेकिन फिर एक ऐसी बात हो गई कि जनरल याहिया के बारे में जनरल न्याजी की असल राय सामने आ गई। जनरल न्याजी को बताया गया कि एक इंटरव्यू में जनरल याहिया ने यह कहा है कि मशरकी पाकिस्तान में हथियार डालने के तमाम तर जिम्मेदारी आप पर आती है। जनरल ये बता रहे थे कि जनरल न्याजी पर आती है क्योंकि फ्रंट पर लड़िए रहे थे। खैर, आपको हुक्म दिया गया था कि हथियार डालने का सवाल ही पैदा नहीं होता, मगर आप डर गए थे। इसके जवाब में जनरल न्याजी ने जो कुछ फरमाया वो ये है, गद्दार कौम टोले के सरबराह को जिस तरह झाड़ पूंछ कर और फरिश्ता बनाकर पेश करने की कोशिश हो रही है, इसका ये कौम डट कर मुकाबला करेगी। जनरल न्याजी ने मज़ीद लिखा कि मेरे पीछे कौन था। इस सदी के मोहम्मद शाह रंगीले ने भी शराबो कबाब में गर्क होकर महज ये लिखा था कि बनूज दिल्ली दूरस्त, जबकि पाकिस्तानी रंगीले ने तो मशरकी पाकिस्तान पर भारतीय हमले की खबर मिलने के बाद खुल्लम खुल्ला ये लिखा, सवाए दुआ के हम क्या कर सकते हैं।
जनरल न्याजी ने मजीद लिखा, क्या कौम नहीं जानती कि बांग्लादेश किसने बनाया? याहिया खान तुम खुद इसके हालक हो। तुमने 1 यूनिट तोड़ा। तुमने एक आदमी एक वोट का कानून बनाया। तुमने शेख मुजीबुर रहमान 6 नकात की बुनियाद पर इंतखाबात लड़ने की इजाज़त दी। तुमने अपने बनाए हुए लीगल फ्रेमवर्क की धज्जियाँ उड़ाई। तुमने मशरकी पाकिस्तान के इंतखाबात में बेपनाह धांधली की। तुमने असम्बली का इजलास ना होने दिया। वो कौन था जिसने फौजी इलेक्शन का हुक्म देकर नफरत की बुनियाद रखी? वो कौन था जिसने 25 मार्च के बाद पलटकर मशरकी पाकिस्तान का रुख नहीं किया? तुम कहते हो सब कुछ भुट्टो ने किया, लेकिन जनाब आला भुट्टो तो सिर्फ सलाहकार कहा जाता था। सवाल ये है कि कौन इस वक्त मुल्क का सदर था, कौन कमांडर इन चीफ था, कौन चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर था, कौन था जिसने मुल्क टूटते हुए देखने के बावजूद पोलैंड की करारदाद ना मानी? क्या इस सिलसिले में जनरल याहिया के सिवा किसी का नाम आ सकता है? इस सिलसिले में जनरल याहिया की किताब का एक और इक्तबास अहम है। जनरल याहिया लिखते हैं कि अंग्रेज़ी की ज़रबुल मिसल है, भेड़ियों की वो फ़ौज बेहतर है जिसका सरबराह शेर हो। ये इससे बेहतर है कि शेरों की फ़ौज पर भेड़िए सरबराह बन जाएं। हमारी फ़ौज शेरों की फ़ौज थी, लेकिन इसका सुप्रीम कमांडर एक भेड़िया था और इसके साथ शामिल 40 चोरों का टोला जहां जंग नहीं करना चाहिए थी, वहां मशरकी पाकिस्तान को अलग करके मगरबी पाकिस्तान के मुतलकुल अनान हुकूमत बनाने के ख्वाब देख रहा था। और ये सारी मंसूबाबंदी इसलिए की गई थी। तो ये है वो डिटेल्स जो मैंने आपके सामने रख दी। इस सब को सुनने के बावजूद मुझे सिर्फ एक ही लाइन समझ में आती है कि अल्लाह हमारे हाल पर रहम करे और अल्लाह हमारे पाकिस्तान का फ्यूचर, हम यंग जनरेशन का फ्यूचर किसी सिक्योर हाथों में रखे। और इस टाइम पे इमरान खान के अलावा मुझे तो कोई सिक्योर हाथ नज़र नहीं आता। उसकी वजह यह है कि वो निज़ाम से लड़ रहा है। किसी बंदे के आने जाने से नहीं फ़र्क पड़ता, वो निज़ाम बेहतर कर रहा है। जो निज़ाम अंग्रेज़ छोड़ के गए थे, जो निज़ाम कायद-ए-आज़म किन्हें खोटा सिक्का कहते थे, वो 40 चोर अब आपके सामने आ रहे हैं। वो तब 40 थे, बाद में 3 हुए, आजकल 5-6 हैं या जितने भी हैं। बहरहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।